वादा किया पूरा किया। डबल पीर सैयद इकरारुल हसन शाह ARY शरीफ वाले उफ वाली सरकार जनाब अब जीत गए हैं, जीत गए हैं, जीत गए। पीर हक खतीब सरकार जनाब झूठे हैं, ढोंगी हैं, फ्रॉड है। उफ अल्लाह, बुरका चेंज करके आ जाती है। बहुत बड़े बड़े सबूत हाथ में लगे। मैं हूँ डॉन। सोने की चेनें निकालते और मोती निकालने थे तो हीरे के मोती निकालते जनाब। आंखों से हीरे निकालते, आंखों से सोना निकालते, नाक से बाहर आपको पैसे दिए जाते हैं। हादर हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? मैं हूं खलील मुनव्वर के और आप देख रहे हैं फन मजाक सूर। तो नाजरीन, आज बड़ी जबरदस्त और मजे की वीडियो है। कब मजा आ गया यार, ओए होए होए, कमाल कर दिया इकरारुल हसन साहब ने यार, आज तो कमाल कर दिया। उसने भाई जो वो कहते हैं ना, जो वादा किया पूरा किया। उसने भाई जो वादा किया था कि मैं पीर हक खतीब सरकार को जनाब मैं एक्सपोज करने वाला हूं, और उसने जनाब पीर हक खतीब साहब को फेक, ढोंगी और शुभदेबाज करार दे दिया। और उसने ये साबित कर दिया कि वाकई पीर हक खतीब सरकार जनाब झूठे हैं, ढोंगी हैं, फ्रॉड है। और जनाब उसने बिल्कुल हर चीज एक्यूरेट करके दिखाई। उसने जनाब आंख से चेन बरामद करके दिखाई। और भाईजान पीर सैयद इकरारुल हसन सरकार ARY शरीफ वाले जनाब अब जीत गए हैं, जीत गए हैं, जीत गए हैं। क्योंकि अब जो ट्रिक उसने करके दिखा दिया है, इसका मतलब कि भाईजान वाकई ही इसमें बड़ी हकीकत है कि ये ट्रिक्स हैं, इसमें और कोई जनाब करामत नहीं है, कोई इसमें और कोई जनाब जिन्नात का काम नहीं यार। और जिन्नात का काम कैसे हो सकता है कि जिन्नात आंखों में आके सोना छुपाते हैं, आंखों में आके लोहा छुपाते हैं, आंखों में आके चांदी छुपाते हैं, आंखों में आके मोती छुपाते हैं। तो यार जिन्नात को और कोई काम नहीं रह गया, और जिन्नात का काम नहीं है भाई वो। उसने बताया है कि फिर उसके बाद उसने दो मोती आंख से बरामद किए। उसने कहा कि पीर हक खतीब सरकार ने एक मोती बरामद किया था, और जनाब मैं डबल पीर हूं। ये डबल पीर सैयद इकरारुल हसन शाह ARY न्यूज वाले सरकार उफ वाली सरकार भाई, ये जब ये ट्रिक कर रहे थे तब जनाब जो भी ये देख रहा था वो उफ कर था। उफ अल्लाह, ये क्या हो रहा है, कहीं इसकी आंख ही ना जाया हो जाए। उसके बाद एक और उसने चीज जो हाईलाइट की है, उसके बाद तो जनाब आप पक्का मानेंगे, मैं भी इसके बाद ही माना हूं कि जनाब वाकई ही ये पीर हक खतीब सरकार जो कर रहे हैं, ये ढोंग कर रहे हैं और फ्रॉड कर रहे हैं, शोबदेबाजी कर रहे हैं। इसके बाद ही मैं माना हूं। बात क्या है कि वो बता रहे हैं कि ये 4-5 बार बार जनाब एक ही खातून से आंख में से चेन बरामद की जाती है। वो कभी ये देखे बुरका चेंज करके आ जाती है, एक दूसरा तीसरा चौथा। डबल पीर सैयद इकरारुल हसन शाह ARY शरीफ वाले उफ वाली सरकार, उसने तो फिर जिसके पीछे पड़ जाए ना, हाथ पैर धोके पड़ जाता है, बल्कि नहा धो के उसके पीछे पड़ जाता है कि उसके पास बहुत बड़े बड़े सबूत हाथ में लगे थे। इसी वजह से ही उसने इतने बड़े पीर को हाथ डाला है। और यार उसने ऐसे किया उसकी आंख से ऐसे जनाब, और इतनी बड़ी चेन, यार मजाक है, ये क्या है भाई। अब उसने उसके बाद ये साबित किया है कि इसमें कोई भी जनाब करामत नहीं है, कोई भी ऐसी बात नहीं है कि आप कहें कि ये बहुत बड़े पीर है। अगर वो कहते हैं कि यही पीरी की अलामत है, यही पीरी का एक सबूत है, तो फिर मैं हूं सबसे बड़ा पीर, मैं हूं डॉन। अरे दीवानो मुझे पहचानो, कहां से आया मैं हूं कौन, मैं हूं डॉन। ये तो भाई डॉन बन गए हैं। ये तो भाई ये जाहिर है अपने कैरियर को उन्होंने दांव पे लगाया था, अपने कैरियर को, पूरी जिंदगी का उनकी मेहनत एक तरफ और बड़े बंदे पे हाथ डालना एक तरफ है। सारी जिंदगी का कैरियर एक सिर्फ एक गलत फैसले से खत्म हो सकता था, एक गलत फैसले से। मगर भाई मुझे नहीं लगता कि एक गलत फैसले से खत्म होने वाला है, और ये फैसला मुझे लगता है कि बिल्कुल सही है। और उसने पूरा जांच पड़ताल करके, उसका कहना है कि मेरी इसके ऊपर सालों की रिसर्च है, सालों के बाद मैंने ये स्टेप लिया है।
تو بھائی جان مگر مجھے یہ دکھ ہوا، یہ تکلیف ہوئی کہ جناب ڈبل پیر سید اقرار الحسن شاہ ARY شریف والے اف والی سرکار نے اگر چین نکالنی تھی تو 5-7 چینیں نکالتے بھائی، سونے کی چینیں نکالتے، اور موتی نکالنے تھے تو ہیرے کے موتی نکالتے، ہمارے پاکستان کی غربت کو ختم کرتے، ہمارے پاکستان کو ترقیوں کی راہ پہ گامزن کرتے، پاکستان کا نام روشن کرتے بھائی۔ سونے کی چینیں، یہ آگ نہیں بھائی، یہ سونے کی کان ہے، اور یہ آگ نہیں، یہ ہیرے کی کان ہے جناب۔ آنکھوں سے ہیرے نکالتے، آنکھوں سے سونا نکالتے۔ پھر یار مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایک نہ ایک دن جیسے ڈبل پیر سید اقرار الحسن شاہ ARY شریف والے اف والی سرکار جس طرح سے جناب یہ کام کرنے میں کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں، ایک دن جناب سونے کی چینیں نکالیں گے آنکھوں سے، اور یہ آنکھ نہیں، یہ سونے کی کان ثابت ہوگی، اور یہ کانوں سے یہ کان، جو یہ والے کان سونے کے کان بن جائیں گے، سونے کی کان بن جائے گی سونے کی، اور ہیرے کے موتی نکالیں گے، ہیرے لال جواہرات، اور اس طرح سے جناب یہ پاکستان کی غریبت مٹا دیں گے۔ جو بھی غریب ضرورت مند محتاج ایسے کریں گے تو جناب سونے کی چین، ہیرے کے موتی، لال جواہرات اور یاقوت ایسے جناب آنکھوں سے باہر آ رہے ہوں گے، کانوں سے باہر آ رہے ہوں گے، ناک سے باہر آ رہے ہوں گے جناب۔ اس طرح سے انہوں نے اب پاکستان کی ترقی کی طرف لے کے چلنا ہے پاکستان کو۔ میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ یار اتنی بڑی ریسرچ کی ہے، اور ریسرچ کے بعد پتہ نہیں اس نے اتنی ایک ویڈیو کو کتنی بار دیکھا ہے، اور پھر پہچانا ہے کہ یہ عورت بار بار ایک ہی عورت بار بار آ رہی ہے۔ بھائی اس کی کیا وجہ ہے، بار بار ایک ہی عورت کیوں آ جاتی ہے؟ اس کی تو پھر یہ آنکھ ہوگی نا پھر لوہے کی کان۔ 14 فروری کا جو مناظرہ ہے، جو 14 فروری کا مارکا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ ہونے والا ہے، اور مجھے 99.99% کو اوپر لگ رہا ہے کہ وہ بھائی نہیں ہوگا مناظرہ، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ مناظرے سے پہلے ہی اقرار الحسن صاحب جیت چکے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ جو کام انہوں نے کر دیا ہے۔ اور اب مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ بھائی اس نے اس لڑکی کے پاس بھی پہنچ جانا ہے، اس عورت کے گھر پہ بھی پہنچ جائیں گے۔ بھائی اب بتاؤ مجھے کیسے بار بار ایک ہی آنکھ سے 4-5 چینیں نکال دی ہیں، اب کیا وجہ ہے اور کیوں کرتی ہو؟ کیا آپ کو پیسے دیے جاتے ہیں؟ کیا آپ کو مجبور کیا جاتا ہے؟ مگر یہ چیز تو سوچ سے باہر ہے، سوچ سے بالا تر ہے۔ اگر وہاں پہ کسی کو شفا نہیں مل رہی تو پھر اتنا بڑا مجمع وہاں پہ کیسے لگا ہوتا ہے؟ اب اس کے بارے میں بھی ہمیں بتائیں، ہمیں کچھ یہ بھی گائیڈ کریں کہ وہ کیوں اتنا بڑا مجمع لگا ہوتا ہے، اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے؟ اگر کسی کو سکون نہیں مل رہا، اگر کسی کو شفا نہیں مل رہی تو لاکھوں کروڑوں کا مجمع وہاں پہ لگا ہوتا ہے، وہ جھوٹا مجمع سارا لگا ہوتا ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ اب پیر سید اقرار الحسن شاہ ARY شریف والے اف والی سرکار ایسے جناب اپنا منتر کریں اور جناب جن حاضر کریں اور کہیں کہ وہ عورت یہاں پہ حاضر کی جائے، حاضر ہو تو اس کو وہاں پہ حاضر کریں اور جناب اس سے پتا کریں کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ تو ناظرین کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو آج کی؟ زبردست لگی ہوگی، مزہ آیا ہوگا، اور اگر آپ کو مزہ آیا ہے تو پھر سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو ڈبل پیر سید اقرار الحسن شاہ سرکار والی سرکار ہے یار بارش شریف والے ان کے تک پہنچائے، اور ان کو شاباش دے کہ آپ نے واقعی ایک اچھا کام کیا ہے، اور اچھے کام کا صلہ بھی اچھا ہوتا ہے۔ پیر سید حق خطیب سرکار کے جو فالوور ہیں ان سے معذرت بھائی پہلے سے، اور میں مہربانی بات یہ ہے کہ یار بات تو میں ساری جو بات کر رہا ہوں یہ اقرار الحسن صاحب کی باتیں ہیں بھائی، اس میں سے میرے اپنے الفاظ نہیں ہے کوئی بھی، اگر کوئی آپ کو میرے الفاظ بھی برے لگے ہو تو معذرت بھائی، معذرت، مہربانی۔